अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है, अल्लाह का शुक्र है जी। मैं ठीक हूँ, उम्मीद करता हूँ आप भी ठीक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, बात रहें, पूरी तरह से मुस्कुरा करें। आज जी मैं अपने बहन भाइयों को कुछ सवालों के जवाब दे रहा हूँ। मेरे बहुत ही प्यारे भाई हैं एडमिन साहब, जो कुछ दिनों से मेरी वीडियो पे आ रहे हैं, और उन्होंने मुझे पूछा है कि भाई अकरम भाई आपकी इनकम क्या है। तो भाईजान मेरी छोटी सी दुकान है टायर पंचर की। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा कारोबार था मेरा टायर पंचर का, साइकिलों की रिपेयरिंग में करता था। तो आज से तकरीबन कोई 12-13 साल पहले भी मुझे चोट लगी थी कमर पे, तो उस वक्त भी थोड़ा सा मैं डिस्टर्ब हो गया था। तो दोबारा फिर आज से तकरीबन कोई 5-6 साल पहले फिर मुझे बहुत ज़्यादा चोट लग गई। मैं छत से गिरा था, कमरे के अंदर जो गिरा था वहाँ पे, तो वहाँ पे गिरने से ना मुझे बहुत ज़्यादा फिर चोट लगी कमर पे। मेरा जो 5वां मोरा है ये डिस्टर्ब हुआ, पिचक गया, और ये प्लेटें जो मेरी ये भी डैमेज हो गई। इसलिए मैं एक जगह पे ना आराम से बैठ नहीं सकता। इनके कुर्सी होती है जिसके साथ मैं बिल्कुल ऐसे सीधी टेक लगा के बैठ जाऊँ थोड़ी देर, 10-15 मिनट। जैसे मैं टांगे अभी लटका के नीचे बैठा हूँ ना तो मुझे तकलीफ़ होती है। अगर मैं चेयर पे बैठा हूँ तो सामने मैंने ऐसे ना ऊपर टेबल रखा हुआ, उसके ऊपर ऐसे टांगे रख के बैठ जाता हूँ। तो लेटूँ तो मैं चारपाई पे नहीं लेटता, मैंने फट्टा बनाया हुआ है, लकड़ी का तख्ता है जिसके ऊपर मैं लेटता हूँ, या फिर नीचे ज़मीन पे लेटता हूँ। इनका मेरी जो दुकान की वो कभी 200 हो गई, कभी नहीं होती, कभी 500 तक हो गई। अगर कहीं ट्यूब वगैरह भी कोई मोटर को डालते हैं तो उसमें से 50-60 रुपये बचते हैं। तो हाथ की मेहनत है, कोई पंचर वगैरह आ गया 50-60 रुपये इधर पंचर के चलते हैं। क्योंकि मैक्सिमम जो मेरी ना इनकम हो रही है डेली की 250 से 300 रुपये है डेली की। तो इसके अलावा मेरा और कोई भी सिस्टम नहीं है जिससे मेरी को इनकम आ रही हो। मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं बाबा जी, जिन्होंने मुझे गाड़ी दी थी, रक्षा लेके दिया था मुझे, लेकिन ये भी मुझसे चलता नहीं है। जब भी चलाता हूँ तो मुझे तकलीफ़ होती है, क्योंकि ये रक्षा है, थोड़ा हिलने से ना मुझे तकलीफ़ होती है। काम वगैरह मैं नहीं कर सकता कोई भी। अगर मैं कोई वज़न उठाऊँ या मैं कोई हाथों से जैसे पेंचर लगाते हैं ना, मैं हाथों को ऐसे थोड़ी देर हिलाता रहूँ तो मुझे तकलीफ़ शुरू हो जाती है। इसलिए मैं फिर किसी मुलाजमत की तरफ नहीं गया। अभी मैं जहाँ भी जाके मुलाजमत करूँगा, उन्होंने तो काम लेना है, काम मैं कर नहीं सकता। अल्लाह ताला का आसरा है, या कोई बहन भाई कोई सपोर्ट कर देता है। बाबा जी ने माशाल्लाह हमारी बहुत सपोर्ट की है। अब उनके अपने हालात कुछ बेहतर नहीं है। उन्होंने कहा था अकरम भाई अब मैं जो है ना इतनी सपोर्ट नहीं कर सकता। अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मुझे बहुत साथ दिया मेरा, अल्लाह ताला उनको बहुत ज़्यादा दे। मेरी बहन बहुत प्यारी, उन्होंने भी मेरी बहुत सपोर्ट की है। अभी भी उन्होंने मुझे मेडिसिन के लिए पैसे भेजे थे, तो मेरे पास मेडिसिन ख़त्म हो गई थी, तो 3 दिन मैंने मेडिसिन नहीं खाई, मुझे दोबारा फिर तकलीफ़ होने लगी। उन्होंने फिर मुझे पैसे भेजे मेडिसिन के लिए, कुछ उन्होंने बच्चों के लिए भेजे कि बच्चों को 500-500 रुपये दे देना, और 1000 बेगम को दे देना। मेरी मेडिसिन भी उसमें आ गई और बच्चों को भी मैंने 500-500 दे दिया। और इनको मैंने कुछ खाने पीने के लिए ला दिया, इनके समोसे वगैरह, एक समोसा था, कोई जलेबी थी आधा किलो, ऐसे ये चीज़ें। तो मेरा रोज़गार इसके अलावा और कोई नहीं है, बस इन बच्चों पे आसरा है। इनको देख रहा हूँ ये कब बड़े होंगे और कब ये अपना काम संभालेंगे। मेरी ख्वाहिश यही है कि मैं इनको कोई हुनर सिखाऊं, यूट्यूबर ना बनाऊं इनको मैं। हमारे इधर आओ, ये 2 बेटे मेरे, ये बड़ा सबसे बड़ी मेरी बेटी है, उसने मैट्रिक किया हुआ 3-4 साल हो गए। इसने 9 के पेपर दिए, इसने 8 के पेपर दिए, सेकंड पोजीशन हासिल की है, इसने ट्रॉफी ली थी। तो ये अब 9 में है और इसने 10 में होना है, अभी पेपर होने हैं, अभी यानी कि रिज़ल्ट आना है इनका। तो बस इन 2 बच्चों की तरफ देखता हूँ, ये कुछ बड़े हों और इनको कोई डिप्लोमा वगैरह कराऊँ, इनको काम वगैरह सिखाऊँ, ताकि मैं कुछ सुकून कर सकूँ। अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत काम करते हैं मेरे साथ। सुबह उठते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, नमाज़ पढ़ के दुकान पे मैं पहले चले जाता हूँ, फिर ये नाश्ता करके आ जाते हैं, दुकान की सफाई करते हैं। मैं दुकान पे झाड़ू भी नहीं लगा सकता, नीचे होकर झाड़ू लगाता हूँ, ये तकलीफ होने लग जाती है। ये आ जाते हैं, दुकान की सफाई करते हैं, पानी वगैरह छिड़काते हैं। तो फिर ये ट्यूशन चले जाते हैं अकेडमी, वहाँ पे ये दोनों भाई जाते हैं। 4000 रुपये इनकी जो फीस है अकेडमी की। कोई ना कोई भाई ऐसे सपोर्ट कर देता है, बहन सपोर्ट कर देती है, जो कि मैं कभी दूसरे महीने फीस दे देता हूँ, कभी 3 महीने के बाद दे देता हूँ, जैसे मेरे पास की फुर्सत होती है मैं फिर वैसे कर लेता हूँ। तो यही मेरा जी गुजर बसर है, यही मेरी इनकम है।
یہ ہماری جو گاڑی رکشا ہے جو میرے پاس یہ مجھے بھائی نے دیا تھا گفٹ، بھئی اپنا آپ نے نا اپنے لیے رکھنا ہے آنے جانے کے لیے، بچوں کو کہیں بھی جاتے ہیں آپ دونوں میاں بیوی جاتے ہیں تو باقی بچے گھر رہ جاتے ہیں، جہاں بھی جائیں ان کو بھی ساتھ لے کے جایا کریں، رشتہ داروں میں اپنے میں جہاں بھی جاتے ہیں ان کو ساتھ لے کے جایا کریں تاکہ یہ رشتہ داروں سے مل ملاپ کریں، ان کو پتہ چلے بھی یہ ہمارے رشتہ دار ہیں۔ تو بہن نہیں ہے میری، بھائی نہیں ہے، بس اکیلا ہوں۔ یہی میرا سسٹم ہے۔ جو بہنیں میری سپورٹ کر رہی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو وسیع رزق عطا فرمائے، ہمارے بابا جی کو اللہ تعالیٰ لمبی زندگی عطا فرمائے۔ تو مجھے جو کچھ بھی ہے میں نے مکان بنایا ہے اس میں سے بابا جی نے اس میں میری بہت سپورٹ کی ہے، انہوں نے مجھے سب کچھ کر کے دیا ہے۔ میرا یہ مکان ٹوٹا پھوٹا تھا، ابھی میں نے صرف ایک سائڈ بنائی ہے، باقی پیچھے والے کمرے ابھی بھی خراب ہیں، ان کی دیواریں پھٹی ہوئی ہیں بیک سائڈ سے نا، جو فلنگ وغیرہ کر کے نا بڑائی کی ہوئی ہے، دیواروں کے کونے جو پھٹے ہوئے ہیں۔ کبھی فرصت ہوئی ہے بچے الحمدللہ جب یہ اپنا کام کرنے لگیں گے تو انشاءاللہ پھر اس کو بنائیں گے۔ تو میں آپ کو بھائی جان آپ نے پوچھا ہے کہ آپ کون سی جاب یا کوئی آپ کا کاروبار کر سکتے ہیں جس سے آپ کی انکم کتنی ہونی چاہیے۔ تو بھائی جان میرا گھر کا اخراجات جو ہے نا میں نے کم سے کم نوٹ کیا ہے کہ میرے 20 سے 25 ہزار روپے میرا مہینے کا خرچہ ہے گھر کا، تقریباً 15,000 روپے کا راشن مہینے کا ہے، اور 1 کلو دودھ ہے 150 روپے کلو ہے، 170 روپے کلو ہو گیا ہے۔ ہاں بیگم 170 روپے دے رہا ہے، ہاں جی 170 روپے کلو دودھ دے رہا ہے جی، پہلے 150 روپے دیتا تھا، ابھی 170 کا دیا انہوں نے۔ 250 کی سبزی بھی بن جاتی ہے۔ یہ صرف میرے گھر کے اخراجات ہیں، باقی بچوں کے یا کوئی بجلی کے بل وغیرہ ہو گیا یہ علیحدہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا آسرا ہے، اسی کا نام لے کے چل رہے ہیں، جتنی کی فرصت ہوتی ہے چیز لینے کی اتنی لے کے آتے ہیں۔ گھی ختم ہو گیا گھی لے لیا، کلو چینی ختم ہو گئی کلو چینی لے لی، پتی لے لی، بس ایسے سسٹم چلا رہے ہیں الحمدللہ۔ تو چینل سے میری جو انکم ہے وہ تقریباً 8-9 مہینے کے بعد آتی ہے، وہ بھی 25,000 آ گئی، کبھی 26,000 آ گئی، کبھی 27,000 آ گئی، بس اس سے اوپر نہیں، کیونکہ جب $100 مکمل ہوگا تب پیمنٹ نکلے گی۔ ابھی بھی میرے $85 بنے ہوئے ہیں، تقریباً 8 مہینے ہو گئے مجھے پیمنٹ نکلوائے تو ابھی تک میرے $85 بنے ہیں، باقی $15 کم ہے، یہ تقریباً 2 مہینے اس کو لگیں گے $15 مکمل ہونے میں، پھر 3 مہینے کے بعد ابھی یعنی کہ اس کے علاوہ آج سے علاوہ تقریباً 2.5 یا 3 مہینے کے بعد مجھے پیمنٹ ملے گی اس کی۔ یہ سمجھیں کہ یہ والی پیمنٹ میری 1 سال کے بعد نکلے گی، یہی میرا سسٹم ہے۔ اور میں کام وغیرہ تو میں کوئی کر نہیں سکتا کہ میں آپ سے کہوں جی میں یہ کام کر لوں گا، میں وہ کام کر لوں گا، یا میں کہیں ملازمت کر لوں گا، مجھ سے ملازمت نہیں ہوگی، نہ میں بیٹھ سکتا ہوں نہ مجھ سے ملازمت ہوگی۔ ابھی اتنی دیر میں بیٹھا ہوں، مجھے شدید درد ہو رہی ہے، بہت زیادہ تکلیف ہو رہی ہے مجھے ایسے بیٹھنے میں بچھن پہ نہیں بیٹھ سکتا۔ یہ میں اپنے بہن بھائیوں کو سوالوں کے جواب دے رہا ہوں، اور بچے میرے 4 ہیں، 2 بیٹیاں ہیں 2 بیٹے ہیں۔ سب سے بڑی بیٹی ہے، اس سے چھوٹا یہ ہے، اس سے چھوٹا یہ ہے، سب سے چھوٹی منحل وہ سامنے بیٹھی ہوئی ہے۔ یہ میری فیملی ہے چھوٹی سی۔ میری فیملی میں میں ہوں، میرے 4 بچے ہیں، میری بیگم ہے۔ میں چھوٹا تھا 3 سال کا جب میری والدہ فوت ہو گئی تھی، میرے ابو نے پھر شادی نہیں کیا، اور تو میرے ابو کو فوت ہوئے بھی تقریباً میرے خیال 5 سال ہو گئے۔ ہاں 19 میں فوت ہوئے تھے نا، ہاں جی۔ میرے ابو جان 2006 میں 19 میں فوت ہوئے تھے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے۔ تو ان کے تقریباً فوت ہونے کے 6-7 مہینے بعد مجھے چوٹ لگی تھی، جو کچھ بھی تھا جمع پونجی تھی وہ پھر ساری علاج پہ لگائی۔ بیگم کے بہن بھائی ہیں، انہوں نے میری بہت سپورٹ کی ہے، جب مجھے چوٹ لگی ہے انہوں نے میرا بہت ساتھ دیا ہے، میرا علاج کروایا، انہوں نے بہت میرا ساتھ دیا، اللہ تعالیٰ ان کو کسی چیز کی کمی نہ دے، آمین۔ تو اسی کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔